बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। आज हम बात करेंगे भारत और चाइना के दरमियान जो गुफ्तगू जारी है। चूँकि बेनतीजा है वो, उसके आगे कोई बात बन नहीं रही, तो आखिर सूरत हाल है क्या, हो क्या रहा है। पहली बात तो ये है कि भारत ने खुद इस मुश्किल को दावत दी। मोदी साहब ये समझते थे कि शायद वो जो भी चीज चाहे कर सकते हैं और दुनिया उनको पूछेगी नहीं। उन्होंने कश्मीर को, लद्दाख को इनको यूनियन टेरिटरी में कन्वर्ट किया। जैसे यूनियन टेरिटरी बनाई तो दुनिया के कान खड़े हुए, सब ने इस चीज़ को देखा। पाकिस्तान ने बड़ा एहतजाज किया और पाकिस्तान से पहले चाइना ने एहतजाज किया। लेकिन लाजमी बात है कि चाइना ने यह महसूस किया कि अगर मोदी एक तरफा कोई काम कर सकता है तो चाइना को कौन रोक सकता है, हम भी करेंगे। लिहाजा उन्होंने उसके बाद मजीद कोई कार्रवाई नहीं की, कोई यूनाइटेड नेशन में नहीं गए, कहीं नहीं, क्योंकि उनके डिज़ाइन में, उनकी प्लान में ये गालिबन ये चीज़ शामिल थी कि वो भारत से वैसे ही वो इलाका हथियाएंगे जितना भी और जैसे भी उनको चाहिए। अब बात यह है कि ये तो सूरत हाल हो गई। इसके बाद डेवलपमेंट हुई। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बात की थी कि भारत ने पैंगोंग के इलाके में बाज टेक्टिकल गेन्स किए हैं, प्रीएम्प्ट किया है, और वहाँ पे इन्होंने ब्लैक टॉप और हेलमेट टॉप वगैरह को कैप्चर करके, जो कि शंग्रीला रेंज के ऊपर हाईएस्ट पॉइंट्स हैं, उनको लिया। और उसकी वजह से इनकी पोजीशन वहाँ पे खासी मजबूत है, इनको एक बर्तरी हासिल है। और उस बर्तरी की वजह से चाइनीज़ जो है वो डिसएडवांटेज पे हैं। आप इसको इलाके को आगे कैप्चर कर सकते हैं और फिर आप इस पर सौदेबाजी कर लें। भारत कह सकता है कि जी हमने जो इलाका कब्जा किया है हम वो वापस करते हैं आपको, और आप हमारा वापस कर दें गलवान वैली साइड पे। इसी तरह पॉइंट 4 के ऊपर उनके पास, चाइनीज के पास इलाका है। लेकिन ये जो मौके होते हैं या जो अपॉर्चुनिटीज मिलती हैं, ये हमेशा के लिए कायम नहीं रहती। एक तरफ तो मौसम का मसला है, जैसे जैसे दिन गुजर रहे हैं मौसम वहाँ पे ख़राब होता जाएगा और उसकी वजह से बहुत बड़ी तादाद में वहाँ पे अफवाज को रखना भी मुश्किल होगा, और उस शदीद सर्दी में, शदीद मौसम में गालिबन ऑपरेशंस भी वहाँ पे ना किए जा सकें। लिहाजा मैंने अपनी वीडियो में ये कहा था कि मोदी साहब को चूँकि मिलिट्री मैटर्स का बहुत ज़्यादा पता नहीं और उनके अपने कमांडर्स जो हैं वो गालिबन जान छुड़ा रहे हैं, लिहाजा एक इंडिसाइसिवनेस है, एक ऐसी सूरत हाल वहाँ पे तारी है जो कि फैसला करने में गालिबन हायल हो रही है, फैसला हो नहीं रहा। तो लगता यही है कि मोदी साहब फैसला नहीं कर सके। उनको शायद खदशा है कि अगर मैंने जंग लड़के कुछ हासिल करने की कोशिश की तो ये ना हो कि मजीद ना जगह गवा बैठूं, क्योंकि चाइना के तो क्लेम बहुत हैं। और फिर इसमें जो सबसे ज़्यादा जो खराबी है और गलत काम हुआ इनकी तरफ से, वो ये है कि मॉस्को में जब बातचीत हुई तो जयशंकर वहाँ गए थे, एक माहिदे पर दस्तखत कर आए, और जो माहिदा जिस पर दस्तखत किए उसमें लाजमन भारत ने इस इलाके को वापस लेने वाली कोई बात नहीं की, बल्कि यूं लगता है कि 1959 की जो लाइन चाइना तजवीज़ करता रहा है, भारत ने उसको तस्लीम कर लिया है, क्योंकि उसमें 1993 वाले या किसी और एग्रीमेंट का भी कोई जिक्र नहीं है। तो जब आप एक मुआहदा इस किस्म का कर बैठें तो फिर आपके लिए बड़ा मुश्किल है कि बातचीत के लिए निगोशिएशन टेबल पे आप बैठ के तो कोई हासिल कर सकें, कुछ हासिल कर सकें। लिहाजा चुशल जो कि भारत का इलाका है, वहाँ पे मज़ाकरात हो रहे हैं भारत की साइड पे, और अभी तक 3 दौर जो हुए वो तकरीबन नाकाम हुए, उनमें कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। और अब सूरत हाल ये है कि एक जमूद सा है। इसमें जो बातचीत हुई उसमें 2 डॉक्यूमेंट ज़ेर बहस हैं, एक चाइना ने तैयार की, एक भारत ने तैयार की, और अपना अपना मौक़िफ़ लेके आगे रखा और एक दूसरे से एक्सचेंज की और कहा कि जनाब हमारा मौक़िफ़ ये है, और चाइना ने कहा जी हमारा मौक़िफ़ ये है। सो दोनों स्टडी करें और कोशिश करें कि एक दूसरे के मौक़िफ़ के करीब तरीन आके तो फिर कोई मुआहदा कर लें। लेकिन ये बात तय नहीं हो सकी। भारत बार बार यकीन दहानी कराता रहा कि हम जंग नहीं चाहते, हम अमन चाहते हैं। ये उस चीज़ के बिल्कुल ऐन बरक्स है, उसके मुख्तलिफ है जो पाकिस्तान की तरफ मुंह करके ये कहते हैं। पाकिस्तान जब कहता है कि बातचीत करें तो ये उधर जंग के नारे लगाते हैं, उधर मोदी छाती खड़कानी शुरू हो जाता है कि जनाब छोड़ेंगे नहीं, उसी भाषा में बात करेंगे। यार ये अगर भाषा में बात करनी है तो चाइना के साथ भी उस भाषा में बात करके देखो। उधर चाइनीज़ कहते हैं कि हमें बार बार यकीन दहानी कराते हैं कि हम अमन चाहते हैं, हम अमन से मसला हल करना चाहते हैं, क्योंकि गालिबन ये भारत का मसला ये है कि इनके कमांडर्स वगैरह 1962 को भूले नहीं।
وہ خوف ہے، وہ ذہن پہ ایک چیز طاری ہے کہ یہ نہ ہو کہ 1962 والا سین دوبارہ دہرا دیا جائے اور پھر ساری دنیا میں جگہسائی ہو۔ تو یہ اس چیز کی وجہ سے موسٹ پرابلی بھارت بار بار یقین دہانی کرا رہا ہے کہ ہم جنگ نہیں چاہتے، ہم تو امن سے معاملہ کرنا چاہ رہے ہیں، طے کرنا چاہتے ہیں، اور امن سے بات چیت کے ذریعے کوئی حل اور نتیجہ نکلتا نظر نہیں آ رہا۔ وہ نتیجہ بہت کچھ اگر نکلا تو وہ یہی ہوگا کہ جو چائنا کی ڈیمانڈز ہیں اس کے قریب قریب بھارت جائے اور ان ڈیمانڈز کو کسی حد تک مان لیں، تو پھر میرا خیال ہے کہ ایک ڈس انگیجمنٹ ہو سکتی ہے جس کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ اس ساری بھرپور کوشش کے باوجود چائنا نہ ہی .4 کے پاس جو ایریا اس نے .4 کا ایریا جو کیپچر کیا ہے وہ چھوڑنا چاہتا ہے، اور نہ ہی گلوان ویلی کا، اور گلوان ویلی کا ان کا علاقہ تو خاص طور پہ بڑا سینسٹیو ہے، اور وہ مودی کے اپنے اس کی نیت، اس کے جو انٹینشنز ہیں اس کو سمجھتے ہوئے انہوں نے یہ علاقہ اس طرح قبضہ کیا ہے کہ دولت بے گولڈی جو ہے وہ تقریباً بیکار ہو جائے۔ بھارت وہاں سے کوئی کارروائی اگر کرنا چاہے تو اس کے لیے وہ ایک طرح کی سوسائڈ ثابت ہو، خودکشی ثابت ہو۔ لہذا گلوان ویلی سے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ نکلیں گے، جو میرا اندازہ ہے۔ لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ بھارت اپنے لوگوں کو کیا بتائے۔ مودی صاحب جنہوں نے بہت چھاتی کھڑکائی اور بہت زیادہ وہ نعرے لگاتے رہے اور اسی بھاشا میں جواب دیں گے، اور جو اس طرح کی کہانیاں، جب آپ اپنی قوم کی امیدیں بہت بڑھا دیتے ہیں تو پھر آپ کے لیے مشکلات پیدا ہوتی ہیں۔ یہی کام اڑی کے بعد ہوا تھا، جو آج دن تک ہم سنتے ہیں کہ سرجیکل سٹرائک کی تھی، وہ سرجیکل سٹرائک ہوئی نہیں، لیکن ہوا یہ کہ یہ جب پٹھان کوٹ ہوا اس کے بعد اڑی ہوا تو مودی لگاتار نعرے لگاتا رہا کہ ہم چھوڑیں گے نہیں، ہم پاکستان کو سبق سکھا دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے۔ لازمی بات ہے کہ آپ کے پبلک کی پھر جو توقعات ہوتی ہیں وہ بڑھ جاتی ہیں، پھر آپ کو انٹرنل پریشر آنا شروع ہوتا ہے کہ جناب آپ نے تو یہ کہا تھا تو کر کیا رہے ہیں، پاکستان کو تو سبق سکھانا تھا، آپ نے سکھایا کیوں نہیں؟ وہ ساری سیاست گٹر میں جاتی نظر آتی ہے، اور پھر آپ کو جھوٹ بولنا پڑتا ہے، کوئی ڈرامہ رچانا پڑتا ہے، اور ایک جعلی ویڈیو بنا کے پبلک میں لانی پڑتی ہے کہ جناب ہم نے پاکستان میں سرجیکل سٹرائک کر دی، اور لوگ چونکہ ان کے دل یہ سننا چاہتے ہیں، ان کے جگر ٹھنڈے ہوتے ہیں اس چیز سے، وہ جھومنا شروع کر دیتے ہیں کہ واہ واہ واہ، اور اس طرح اس جھوٹ پہ فوراً یقین کرتے ہیں جس طرح کہ ان کا دل چاہ رہا ہوتا ہے کہ کسی طرح یقین کر لیا جائے۔ سو یہ اس چیز کا وہ فائدہ اٹھاتے ہیں مودی صاحب۔ لہذا اب مشکل صرف یہی ہے، ورنہ تو مودی تقریباً وہ علاقہ جو کچھ انہوں نے کیپچر کیا اس کو چھوڑنے کو تیار تھے۔ انہوں نے تو اپنے ٹیلی ویژن پہ یہ بات کہہ بھی دی تھی کہ نہ ہماری کوئی چوکی پکڑی گئی ہے، نہ ہمارا کوئی علاقہ کسی نے قبضہ کیا ہے، یعنی دوسرے لفظوں میں وہ شروع سے ہی ذہنی طور پہ تیار تھے کہ جو ہو گیا سو ہو گیا، اب ہمیں آنکھیں بند کرنی چاہیے تاکہ یہ معاملہ دب جائے۔ لیکن وہ دبا نہیں، نتیجہ یہ کہ اب پولیٹیکل کیریئر جو ہے وہ خطرے میں ہے، اور مزید کوئی جھوٹ تیار کرنے کی ضرورت ہے، مزید کوئی ایسا ڈرامہ رچانے کی ضرورت ہے جہاں چائنا تھوڑا بہت بھی اگر علاقہ چھوڑ دے تو یہ کہا جائے کہ جناب ہم نے سب کچھ واپس لے لیا۔ سو آج یہ کوشش کی جا رہی ہے، اور وہ جو اپرچونٹی جس کی میں بات کرتا تھا کہ آپ ایریا ٹریڈ کر لیں، اور وہ وہاں پہ پینگونگ سائٹ پہ اوپر ان کے پاس پوزیشن اچھی تھی، بھارت کے پاس ایک اپرچونٹی تھی، وہ تقریباً یہ لوز کر چکے ہیں، اور لگتا یوں ہے کہ اب یہ موسم کی وجہ سے جیسے جیسے آگے بڑا سخت قسم کا موسم آ رہا ہے سردی کا، تو یہ مزید کچھ کر نہیں سکیں گے۔ اب ان حالات میں بہت سارا کچھ جو یہ مانیں گے وہ وہی جو جے شنکر وہاں پہ ماسکو میں طے کر کے آئے تھے اور ایک ایگریمنٹ سائن کر کے آئے تھے، یہ اسی کے قریب ہوگا، اور اس کے قریب جو ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو 1959 کی چائنا کی بتائی ہوئی لائن آف کنٹرول جو ہے، جیسے LAC کہتے ہیں یا جو بھی کہیں یہ، وہ ان کو تسلیم کرنا ہوگی۔ ابھی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ بات چیت چل رہی ہے تو کوئی جنگ کی فضا نہیں ہے، امن لگتا ہے، اور اس امن کے ماحول کو خراب کرنے کے لیے امریکہ موجود ہے۔ پچھلے ہفتے یہاں پہ ٹوکیو میں میٹنگ ہوئی، اور جو ٹوکیو میں میٹنگ تھی وہ کواد کی میٹنگ تھی جس میں جاپان، آسٹریلیا اور انڈیا نے حصہ لیا اور امریکہ موجود تھا۔ اب اس کو کواد کہتے ہیں اس لیے کہ 4 ملک ہیں اس میں شامل، اور خطرہ امریکہ کو ہے کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ چائنا کی اکانومی جس طرح بڑھ رہی ہے وہ کچھ سالوں میں امریکہ کو پیچھے چھوڑ جائے گی، امریکہ کی نمبر 1 پوزیشن ختم ہو جائے گی۔ اب امریکہ اپنے نمبر 1 پوزیشن ریٹین کرنے کے لیے آسٹریلیا کو بتاتا ہے کہ تمہیں بڑا خطرہ ہے، انڈیا کو بتاتا ہے کہ تمہیں بہت خطرہ ہے، تمہارے سامنے تو وہ 60,000 فوج انہوں نے لا کے رکھ دی ہے، جاپان کو بھی اسی طرح کہتا ہے، تاکہ جو امریکہ اپنی صحت ٹھیک رکھنی چاہتا ہے، اپنی پوزیشن بچانا چاہتا ہے، اپنی نمبر 1 پوزیشن
इकॉनमी की, उसको बचाने के लिए ये कुर्बानी के 3-4 बकरे आगे खड़ा कर दे। और वो उसकी पूरी कोशिश है कि भारत, क्योंकि भारत के तो बॉर्डर पे ये मसला आ गया, और वो कोशिश पूरी कर रहा है कि किसी तरह भारत को झोंका जाए और भारत को मुकम्मल तौर पे इस अलायंस का एक हिस्सा बना लिया जाए, इसको अलायंस का पार्टनर बना लिया जाए। अब भारत के लिए ये मसला है, क्योंकि भारत की सरहदें मिलती हैं, भारत ने तो वहीं रहना है, अमेरिका तो दूर बैठा है। अब भारत अगर यहाँ पे जंग छेड़ के, जंग के जरिए चीज़ें हल करता है और अमन का रास्ता छोड़ देता है, तो इस बात की तवक्को रखनी चाहिए कि फिर आपकी दुश्मनी और भारत के साथ जंग का जवाब ये हमेशा के लिए यहाँ मौजूद रहेगा। और जब भी कभी कोई हालात बिगड़े तो चाइना और भारत की कोई बड़े पैमाने पर जंग होगी। दोनों मुल्क एटमी कुव्वतें हैं, दोनों को होश के नाखून लेने चाहिए, दोनों को सोच समझ के काम करना चाहिए और हालात को बिगड़ने से बचाना चाहिए। ये वो सूरत हाल है जो आज वहाँ पे दरपेश है, और लगता यूं है कि फैसला साजी आज जमूद में है। यूं ही शायद ये वक्त गुजारना पड़े, ये सर्दियाँ इसी तरह चली जाएंगी, और जो इलाका चाइना के पास मौजूद है वो मेरा अंदाज़ा है कि वो इसी तरह रह जाएगा और भारत को उसी पे इक्तफा करना होगा। पाकिस्तान जिंदाबाद, अफवाज पाकिस्तान पाइंदाबाद।